अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान की तरफ से 2 इराकी फौजी अड्डों पर 1 दर्जन से ज्यादा बैलिस्टिक मिसाइल दागने के बाद बुध के रोज कौम से खिताब किया, जिसमें उन्होंने ईरान पर ज्यादा सख्त इक़्तिसादी पाबंदियां आयद करने का ऐलान किया और नेटो से मशरिक़ वस्ता में ज्यादा फ़ाल किरदार अदा करने का मुतालबा किया। पाकिस्तान ने कहा है कि इस्लामाबाद मुतल्लिक़ा फ़रीक़ैन की तरफ से मशरिक़ वस्ता में कशीदगी को कम करने और खित्ते के अमन की बहाली के लिए काम करने की किसी भी किस्म की कोशिश का खैर मक़दम करेगा। वज़ीर आज़म इमरान खान खित्ते में कशीदगी खात्मे के लिए वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी को ईरान, सऊदी अरब और अमरीका के दौरे की हिदायत दे चुके हैं। तालिबान ने कहा है कि उनके ख्याल में अमरीका और ईरान के दरमियान बढ़ती हुई फौजी कशीदगी अमरीका तालिबान मुज़ाकराती अमल को नुकसान नहीं पहुंचाएगी, जिसका मकसद अफगानिस्तान में जंग का खात्मा है। इराक के दारुल-हुकूमत बगदाद के इंतहाई हसास इलाके ग्रीन जोन में रॉकेट हमले हुए हैं, जिसमें किसी जानी नुकसान की फौरी तौर पर इत्तलात सामने नहीं आई हैं। यूक्रेन ने उस वक्त तक के लिए ईरान की परवाजें मुअत्तल कर दी हैं जब तक उसके बोइंग 737 मुसाफिर तैयारे के हादसे की वजूहात मालूम नहीं हो जाती। पाकिस्तान की इस्लामी नजरियाती कौंसिल ने हालिया दिनों में जारी होने वाले कौमी एहतिसाब ब्यूरो ऑर्डिनेंस के हवाले से कहा है कि नैब का उमूमी तसव्वुर इस्लामी उसूल एहतिसाब से हम आहंग नहीं है। पाकिस्तान की एक अदालत ने लापता अफराद के केसों की पैरवी करने वाले पाकिस्तानी फौज के रिटायर्ड कर्नल इनामुर रहीम एडवोकेट की हिरासत को गैर कानूनी करार देते हुए उन्हें फौरी तौर पर रिहा करने का हुक्म दिया है। साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ की सजाए मौत पर अमल दरामद रुकवाने के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दायर दरखास्त पर समाअत हुई है। अफगानिस्तान के सूबे नंगरहार में फौजी कार्रवाई के दौरान मुबैना तौर पर हिरासत में लिए गए दाइश के जंगजुओं के पाकिस्तानी अहले खाना को रिहा कर दिया गया है। और भारत के ज़ेर इंतजाम कश्मीर की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए नई दिल्ली में तैनात तकरीबन 1.5 दर्जन ममालिक के सिफारतकारों का एक वफ्द श्रीनगर और जम्मू का दौरा कर रहा है। नई दिल्ली की जवाहरलाल यूनिवर्सिटी और दीगर तालीमी इदारों के तलबा और तालिबात ने यूनिवर्सिटी कैंपस में इतवार की शाम को हमला करने वालों के खिलाफ अब तक कोई कार्रवाई न होने के खिलाफ नई दिल्ली में एक रैली निकाली और वाइस चांसलर को बरतरफ करने का मुतालबा किया। ईरानी तफ्तीशकारों ने कहा है कि यूक्रेनी मुसाफिर तैयारे के अमले ने हादसे से जरा पहले तेहरान एयरपोर्ट पर वापसी की कोशिश की थी। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान ने कहा है कि इस्लामाबाद मुतल्लिक़ा फ़रीक़ैन की तरफ से मशरिक़ वस्ता में कशीदगी को कम करने और खित्ते के अमन की बहाली के लिए काम करने की किसी भी किस्म की कोशिश का खैर मक़दम करेगा। पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान आयशा फारूकी ने अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के बुध को किए गए खिताब पर तबसरा करते हुए ये बात कही है। पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान आयशा फारूकी ने जुमेरात को मामूल की ब्रीफिंग के दौरान कहा कि अगरचे इस्लामाबाद सदर ट्रंप के खिताब का जायजा ले रहा है, ताहम पाकिस्तान ये समझता है कि खित्ते में अमन को मौका मिलना चाहिए और कशीदगी में कमी होनी चाहिए। तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान की क़यादत का ये मौक़िफ़ रहा है कि खित्ते में कशीदगी को कम होना चाहिए। खित्ते के अंदर और बाहर राब्तों की गुंजाइश मौजूद है और पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का खित्ते के ममालिक और अमरीका का दौरा इस सिलसिले की कड़ी होगा। इससे पहले पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने खित्ते में कशीदगी के खात्मे के लिए वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी को ईरान, सऊदी अरब और अमरीका के दौरे की हिदायत दी, जबकि फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा को भी इस सिलसिले में मुतल्लिक़ा मुल्कों की फौजी क़यादत से राब्ता करने को कहा है। तालिबान ने कहा है कि उनके ख्याल में अमरीका और ईरान के दरमियान बढ़ती हुई फौजी कशीदगी अमरीका तालिबान मुज़ाकराती अमल को नुकसान नहीं पहुंचाएगी, जिसका मकसद अफगानिस्तान में जंग का खात्मा है।
طالبان کی طرف سے یہ پہلا باضابطہ رد عمل اس کے ایک دن بعد سامنے آیا ہے جب ایران نے امریکی فضائی حملے میں اپنے چوٹی کے کمانڈر جنرل قاسم سلیمانی کی ہلاکت کے بعد عراق میں امریکہ کے زیر استعمال 2 فوجی اڈوں پر درجن بھر سے زیادہ راکٹ داغے، تاہم ان حملوں میں تاحال کسی کی ہلاکت کی خبر نہیں آئی ہے۔ طالبان کے ترجمان سہیل شاہین نے، جو طالبان کی مذاکراتی ٹیم کی ایما پر بات کرتے ہیں، وائس آف امریکہ کو بتایا کہ امریکہ مذاکرات کاروں کے ساتھ گزشتہ 1 سال سے جاری ملاقاتیں 18 سال سے افغانستان میں ایک دوسرے کے خلاف برسر پیکار فریقوں کو امن معاملوں پر دستخط کے قریب لے آئی ہیں۔ انہوں نے اس بات کی بھی تردید کی کہ ایران امریکہ کشیدگی افغانستان امن عمل کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ عراق کے دارالحکومت بغداد کے انتہائی حساس علاقے گرین زون میں راکٹ حملے ہوئے ہیں جس میں کسی جانی نقصان کی فوری طور پر اطلاعات نہیں ہیں۔ عراق میں داعش کے خلاف لڑنے والی امریکی اتحادی فورس کے ترجمان کرنل میلس نے تصدیق کی ہے کہ بدھ کی شام مقامی وقت کے مطابق 11:45 پر گرین زون میں راکٹ حملے ہوئے ہیں۔ کرنل میلس نے اپنے ایک ٹویٹ میں بتایا کہ راکٹ حملے میں اتحادی فوج کا کوئی جانی نقصان نہیں ہوا اور تمام تنصیبات محفوظ ہیں۔ اور پاکستان کی اسلامی نظریاتی کونسل نے حالیہ دنوں میں جاری ہونے والے قومی احتساب بیورو نیب آرڈیننس کے حوالے سے کہا ہے کہ نیب کا عمومی تصور اسلامی اصول احتساب سے ہم آہنگ نہیں ہے۔ نیب قانون شہریوں میں سنگین قسم کے امتیاز پر مبنی ہے۔ قومی احتساب بیورو کا ملزمان کو ہتھ کڑی لگانا، میڈیا پر تشہیر کرنا اور حراست میں رکھنا غیر شرعی ہے۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین قبلہ ایاز نے کہا کہ کوئی قانون قرآن و سنت کے خلاف نہیں بنایا جا سکتا۔ نیب تب حرکت میں آتا ہے جب کروڑوں اربوں روپے کی بدعنوانی کے شواہد جمع ہوتے ہیں۔ اسلامی اصولوں میں مالی اختیارات کے غلط استعمال کا ابتدا ہی سے سد باب ضروری ہے۔ پاکستان کی ایک عدالت نے لاپتہ افراد کے کیسوں کی پیروی کرنے والے پاکستانی فوج کے ریٹائرڈ کرنل انعام الرحیم ایڈوکیٹ کی حراست کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے انہیں فوری طور پر رہا کرنے کا حکم دیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کے جج جسٹس وقاص رؤوف نے جمعرات کو ایڈوکیٹ کرنل ریٹائرڈ انعام الرحیم کے اغوا کی درخواست پر سماعت کی۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل الیاس ساجد بھٹی اور کرنل ریٹائرڈ انعام الرحیم کے وکیل واصف ایڈوکیٹ بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کی سزائے موت پر عمل درآمد رکوانے کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں دائر درخواست پر سماعت ہوئی۔ دوران سماعت عدالت نے کہا کہ خصوصی عدالت نے جن بنیادوں پر پرویز مشرف کو سزائے موت سنائی اسے ہم دیکھ نہیں سکتے۔ پرویز مشرف کے وکیل خواجہ طارق رحیم نے دلائل دیے کہ پرویز مشرف کے خلاف غداری کیس کی منظوری وزیر اعظم کے بجائے وفاقی کابینہ کو دینی چاہیے تھی، لیکن اس ضمن میں قانونی تقاضوں کو نظر انداز کیا گیا، لہذا ٹرائل قانونی عمل اور سزا قانون کے مطابق نہیں دی گئی۔ افغانستان کے صوبے ننگرہار میں فوجی کارروائی کے دوران مبینہ طور پر حراست میں لیے گئے داعش کے جنگجوؤں کے پاکستانی اہل خانہ کو رہا کر دیا گیا ہے۔ حکام کے مطابق صوبے ننگرہار میں بڑی تعداد میں داعش کے جنگجوؤں نے ہتھیار ڈال کر خود کو سیکیورٹی فورسز کے حوالے کر دیا تھا۔ ان کے سینکڑوں لواحقین، جن میں خواتین اور بچے بھی شامل تھے، انہیں حفاظتی تحویل میں لے لیا گیا تھا۔ البتہ ان میں سے 130 پاکستانی خواتین اور بچوں کو قبائلی جرگے کے ذریعے قریبی عزیز و اقارب کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ بھارت کے زیر انتظام کشمیر کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے نئی دہلی میں تعینات تقریباً 1.5 درجن ممالک کے سفارتکاروں کا ایک وفد سری نگر اور جموں کا دورہ کر رہا ہے۔ وفد میں بھارت میں امریکہ کے سفیر بھی شامل ہیں۔ وفد کے باقی اراکین کا تعلق جنوبی کوریا، ویتنام، برازیل، ازبکستان، نائجیریا، فلپائن، ناروے، مالدیپ، بنگلہ دیش اور بعض دوسرے ممالک سے ہے۔ نئی دہلی کی جواہر لال نہرو یونیورسٹی اور دیگر تعلیمی اداروں کے طلباء اور طالبات نے یونیورسٹی کیمپس میں اتوار کی شام کو حملہ کرنے والوں کے خلاف اب تک کوئی کارروائی نہ ہونے کے خلاف نئی دہلی میں ایک ریلی نکالی اور وائس چانسلر کو برطرف کرنے کا مطالبہ کیا۔ صدر ٹرمپ نے ایران کو متنبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ مہذب دنیا اس کی دہشت گردی اور جارحیت برداشت نہیں کرے گی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ایران کی جانب سے الصبح عراقی تنصیبات پر حملے میں
कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। अगरचे ईरानी ज़राए का दावा है कि ठीक निशाने पर मार करने वाले गाइडेड मिसाइलों के हमले में दानिस्ता तौर पर एहतियात की गई है कि इससे जानी जानों का ज़ाया न हो। सदर ट्रंप का कहना था कि अमेरिका के पेशगी निशानदही करने वाले अर्ली वार्निंग सिस्टम के बायस हलाकतों से मुकम्मल तौर पर बचा जा सका है। व्हाइट हाउस से बुध के रोज कौम से बराह रास्त खिताब में उन्होंने कहा कि ईरान के खिलाफ सख्त इक्तिसादी पाबंदियां लगाई जाएंगी। ईरानी तफ्तीशकारों ने जुमेरात के रोज कहा है कि यूक्रानी मुसाफिर तैयारे के अमले ने हादसे से जरा पहले तेहरान एयरपोर्ट पर वापसी की कोशिश की थी और ये कि तैयारे के पायलट का किसी भी मसले पर रेडियो मुवासलाती राब्ता नहीं हुआ था। ईरान की सिविल एविएशन तंजीम की इब्तिदाई रिपोर्ट में बताया गया है कि जमीन पर मौजूद ऐनी शाहिदों और साथ से गुजरने वाले तैयारे के मुसाफिरों ने बताया है कि यूक्रेन इंटरनेशनल एयरलाइंस का तैयारा जमीन पर उतरने से पहले ही आग की लपेट में आ गया था। ये थी वो खबरें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। हमारे साथ रहिएगा। कैमरामैन फवाद इलियास के साथ फेसबुक लाइव से इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज।